नाज़रीन, शहबाज सरकार के अपने ही इन पर ऐसी बिजलियां गिरा रहे हैं कि लंदन में बैठे बड़े मियाँ के भी 14 तबक रोशन हो गए। वो लोग जो नून लीग के डाई हार्ड सपोर्टर्स थे, अब वही शरीफ बरादरान को आईना दिखा रहे हैं। नून लीग को हाथों हाथ सपोर्ट करने वाले न्यूज चैनल जियो न्यूज के सहाफी भी अब ये बात सरेआम तस्लीम कर रहे हैं कि शहबाज सरकार को जाने से अब कोई रोक नहीं सकता। इनका जाना तय है, क्योंकि छोटे मियाँ ना तो वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे पर रहने की अहलियत रखते हैं और न ही कोई इखलाकी जवाब। नून लीग को लगा था कि वो तहरीक इंसाफ के इस्तीफे मंजूर करके इन्हें कोई बड़ा सरप्राइज देंगे, लेकिन यहाँ तो पासा ही पलट गया। वीडियो में बताया जाएगा कि जियो के प्रोग्राम में हामिद मीर ने शहबाज सरकार से मुतालिक कौन सा तहलका खेज इंकिशाफ कर दिया है। क्या इम्पोर्टेड हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं? क्या तहरीक इंसाफ के मजीद 35 इस्तीफे हुकूमत के लिए मुश्किलात का बायस बनेंगे? कौमी असम्बली में तहरीक इंसाफ नून लीग के लिए मजीद किन मुश्किलात को बढ़ावा दे रही है? आगे चल के इन सारे सवालात का जवाब दिया जाएगा और बताया जाएगा कि चौधरी शुजात ने परवेज इलाही को बड़ा धोखा दे दिया। मोनिस इलाही का भी जवाबी वार। नून लीग के अहम रहनुमा ने इमरान खान को मुज़ाकरात की दावत दे दी। शहबाज सरकार एक बार फिर आम इंतखाबात से राह फरार ढूंढने लगी। नाज़रीन, हकीकत यह है कि नून लीग का दूसरा नाम ही नवाज शरीफ है। जहाँ तक शहबाज शरीफ का ताल्लुक है, वो इत्तेहादी हुकूमत से मुआमलत सुलझाने की हद तक तो दुरुस्त सही, पार्टी मुआमलत इनके बस से बाहर है। शहबाज सरकार ये सोच कर तहरीक इंसाफ के इस्तीफे मंजूर कर रही है कि इनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद नहीं हो सकेगी और इस तरह खान साहब को मुश्किलात से दो चार करके आम इंतखाबात के लिए हीले बहाने किए जाएंगे, क्योंकि असेंबली से निकल कर तहरीक इंसाफ सिवाय एहतजाज के कुछ नहीं कर सकेगी। लेकिन यहाँ गौर तलब बात यह है कि इमरान खान ने किस स्ट्रेटजी के तहत कौमी असम्बली से इस्तीफे दिए। हामिद मीर ने शहबाज सरकार के खात्मे से मुतल्लिक क्या बयान दिया? साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की वतन वापसी में असल चैलेंज क्या है? शहबाज सरकार के खात्मे के बाद वतन लौटने पर तैयार नवाज शरीफ को तहफ़्फ़ुज़ कौन देगा? दोस्तों से ये भी डिस्कस किया जाएगा कि तहरीक इंसाफ के मजीद 35 अरकान डी नोटिफाई कर दिए गए। मजमूई तादाद 80 हो गई। नून लीग के तुरम खान ही शहबाज शरीफ की हार की दुआएं करने लगे। लीगी रहनुमा एहसन इकबाल की इमरान खान को मिल बैठकर मामलात हल करने की पेशकश। चौधरी शुजात हुसैन ने मोनिस इलाही से पार्टी का अहम ओहदा छीन लिया। सियासत पर रियासत को कुर्बान करने वाली नून लीग का वक्त पूरा हो गया। हामिद मीर का बड़ा दावा। नाज़रीन, इत्तेहादी हुकूमत का कड़ा वक्त शुरू हुआ चाहता है। हर वक्त इलेक्शन से इनकार करने वाली पीडीएम अब राह रास्त पर आती दिखाई दे रही है, क्योंकि शहबाज हुकूमत ने हर वो हरबा अपना कर देख लिया है जिससे इलेक्शन से इनकार किया जा सकता था, लेकिन फिर भी कुछ हासिल नहीं हो सका, क्योंकि अब की बार इनका वास्ता खान साहब से पड़ा है, जो बेशक इनकी तरह मोरूसी सियासत नहीं जानते, लेकिन अवामी उमंगों और ख्वाहिशात की तकमील कैसे करनी है ये बखूबी जानते हैं। नून लीग के हामी सपोर्टर सहाफी हामिद मीर ने शहबाज सरकार के खात्मे का क्या अल्टीमेटम दिया है? इस पर बात करने से पहले हम आपको बता दें कि तहरीक इंसाफ के मजीद 35 अरकान पार्लियामेंट के इस्तीफे मंजूर कर लिए गए, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने इन अरकान को डी नोटिफाई कर दिया। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने तहरीक इंसाफ के मजीद 35 अरकान के इस्तीफे मंजूर किए। इससे कबल 17 दिसंबर को पीटीआई के 34 अरकान पार्लियामेंट के इस्तीफे मंजूर किए गए थे। तहरीक इंसाफ के अब तक मजमूई तौर पर 80 अरकान के इस्तीफे मंजूर किए जा चुके हैं। इस्तीफे मंजूर होने के बाद इलेक्शन कमीशन ने भी पीटीआई के मजीद 35 अरकान को डी नोटिफाई कर दिया। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने मुस्ताफी अरकान की फहरिस्त इलेक्शन कमीशन को भिजवाई थी, जबकि दूसरी जानब पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी कहते हैं कि आज इंतखाबात होने दिए होते तो ये सूरत-ए-हाल पैदा न होती। तमाम एमएनएज यहाँ मौजूद हैं और स्पीकर साहब फरार हैं। 64% पाकिस्तान इस वक्त नुमाइंदों के बगैर है। स्पीकर ने दावा किया था कि 17 लोग मुझसे राब्ते में हैं। मैं इस डमी स्पीकर से सवाल करता हूँ, कहाँ हैं वो लोग? मरीम नवाज ने अपने 2 वज़रा को इस्तीफा देने का कहा था, वो स्पीकर के पैरों में गिर गए थे कि इस्तीफे मंजूर न करें। हमारे अरकान ने चेयरमैन इमरान खान की ख्वाहिश का एहतराम किया और इस्तीफे पेश किए। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हुक्मरान घबराहट का शिकार हैं, इनके सफों में यकसुई नहीं है। हुक्मरान अवाम का सामना नहीं करना चाहते हैं। हुक्मरान अरेंजमेंट के तहत निजाम चलाना चाहते हैं। जब तक इनके केसेस मौजूद हैं, असम्बली को तूल देंगे। स्पीकर हमें बुलाते थे, आज हम सदा दे रहे हैं। आज फिर हुकूमत बेनकाब हो गई है। 70 और 77 के इंतखाबात के नतायज सबके सामने हैं। इमरान खान पाकिस्तान के वो सियासतदान हैं जिन्होंने हर दौर के हुक्मरानों को कड़ा वक्त देखने पर मजबूर किया, खास तौर पर नून लीग को, क्योंकि नून लीग ने हमेशा मोरूसी सियासत को आगे रखा। लेकिन अब तो इनके अपने चहते सहाफी भी इनके खिलाफ दास्तान जुबान ज़द आम कर रहे हैं। नून लीग के हिमायती न्यूज चैनल जियो न्यूज के मायानाज सहाफी हामिद मीर साहब अपने एक प्रोग्राम में कहते हैं कि पीटीआई के मजीद इस्तीफे मंजूर करने के बाद ये बात वाज़ेह हो गई है कि शहबाज शरीफ इस वक्त कौमी असम्बली में
اعتماد کا ووٹ لینے کی صلاحیت نہیں رکھتے۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ مریم نواز کو پارٹی آرگنائزر بنا کر میاں نواز شریف وطن بھیج تو رہے ہیں، مگر وہ جانتے ہیں کہ سیاسی بحران میں گھرے ملک اور اقتصادی مسائل میں جکڑے عوام کو اگر ساتھ لے کر چلنا ہے تو یہ کام محض مریم نواز یا حمزہ شہباز پر چھوڑنا نہیں چاہیے۔ ناظرین، سیاسی ہوس نے شریف برادران کو ہر وہ کام کرنے پر مجبور کر دیا ہے جس کے ذریعے وہ اقتدار میں رہ سکیں، لیکن ہر حربہ ناکام ہی ہوا۔ میڈیا اطلاعات ہیں کہ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے ایک بار پھر عمران خان کو ساتھ بیٹھنے کی دعوت دے دی ہے۔ احسن اقبال نے کہا ہے کہ عمران خان آئیں اور ساتھ بیٹھ کر ملک کی معیشت اور آئندہ انتخابات کے لیے اصلاحات کے پیکج پر اتفاق رائے کریں۔ پی ٹی اے اسمبلی میں خیر کے لیے نہیں، اسمبلی کو خراب کرنے کے لیے آنا چاہتی ہے۔ ملک کی موجودہ صورتحال میں نگراں سیٹ اپ مزید بحران پیدا کرے گا۔ نگراں وزیر اعلیٰ کے لیے محسن نقوی ہی اہلیت پر پورا اترتے ہیں۔ دوستو، بنیادی ضرورت کی اشیاء کی قیمتیں اب متوسط طبقے کی پہنچ سے بھی دور ہو چکی ہیں۔ عمران دور میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا رونا تھا اور اب لوگوں کو نہ بجلی میسر ہے نہ گیس۔ IMF سے قرض لینے پر مجبور حکومت پہلے ہی پیٹرولیم مصنوعات اور اس کا سبب بجلی کی قیمتیں کئی گنا بڑھا چکی ہے، جبکہ ڈالر کا ریٹ اس سطح پر لایا جا چکا ہے کہ کاروباری طبقہ پیس کر رہ گیا۔ یہی وجہ ہے کہ نون لیگ کے رہنما خود کو پارٹی میں کتنا ہی ترم خان سمجھیں، سب اس بات پر قائم ہیں کہ ان کی باتیں لوگوں کے دلوں میں گھر نہیں کرتی۔ وہ متفق ہیں کہ ووٹرز کو پولنگ بوتھ تک لانے کا کرشمہ نواز شریف کے علاوہ کوئی نہیں دکھا سکتا، لیکن وہ اتنا ضرور جان گئے ہیں کہ ان کے پاس پنجاب میں چودھری برادران کے بعد کوئی دوسری آپشن نہیں ہے۔ ایسا اس لیے بھی ہے کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی گراس روٹ لیول سے ملک کی قومی سیاست تک انتخابات کی باریکیوں اور نزاکتوں سے خوب آگاہی رکھتے ہیں، اور پھر چودھری صاحب کے صاحبزادہ مونس الہی نے بھی ثابت کیا ہے کہ وہ سیاسی طور پر خاصے میچور ہو چکے ہیں۔ انہوں نے محدود کاف لیگ کو اپنے والد پر اثر انداز ہو کر نہ صرف پنجاب میں اسٹیٹس کو، پولیٹکس کو توڑ کر تازگی اور جدت اختیار کرنے کی ٹھان لی۔ ملک بھر کے جوانوں کے بدلتے تیور سے آخر مونس الہی کیسے متاثر نہ ہوتے۔ تحریک انصاف شکر کرے اسے نون لیگ کے حربہ سیاست اور انتظامی تجربے کے مقابل باپ بیٹے کی مشترکہ اپروچ سے بننے والا پنجاب سیاست کے تازہ ماڈل کی معاونت مل گئی۔ لگتا ہے مارچ کے بعد چودھری پرویز الہی فخر سے کہیں گے، کٹورے پہ کٹورا بیٹا باپ سے بھی گورا، میرا بیٹا ہی صحیح نکلا۔ وجہ انتخابی عمل کو مؤخر کرنا تو شاید حکومت کے لیے مزید بڑے سیاسی خساروں کے ساتھ ممکن ہو جائے۔ اب چودھری پرویز الہی کی عمران خان کی سیاسی امانت کو حتمی قبول کرنے سے پنجاب میں پہلے سے سازگار ماحول میں جو نتیجہ خیز اضافہ ہوگا، نون لیگ اور پوری PDM کسی بھی طور تحریک انصاف اور سمارٹ اتحاد کے حق میں واضح امکانی نتائج کو بالکل روک نہ سکے گی۔ لہذا عمران خان کو ان کے سیاسی تدبر کو بروئے کار لاتے ہوئے پارلیمان کی سیاست میں کردار جاری رکھنا چاہیے۔ تو یہ بھی کہوں گا کہ پاکستان کی سیاست میں مزید توازن لانے کے لیے عمران خان کو قومی اسمبلی میں بھی واپس آنا چاہیے اور اپوزیشن جماعت کے طور پر ایک مؤثر اور متحرک کردار ادا کرنا چاہیے۔ اب کوئی ذی شعور شخص اس حقیقت سے بے خبر نہیں کہ PDM کی حکومت اپنے ہی بوجھ تلے دبتی جا رہی، مہنگائی اور افراط زر کی شرح بلند ترین سطح کو چھو رہی ہے، زر مبادلہ کے ذخائر خطرناک حد تک پہنچ چکے ہیں۔ PDM حکومت کے عوام دشمن رویے اور مہنگائی کے بڑھتے ہوئے سلسلے نے مسلم لیگ نون کے ووٹ بینک پر کاری ضرب لگائی ہے اور عام آدمی تو اس سارے صورتحال سے لاتعلق ہو گیا۔ اس نازک صورتحال میں عمران خان کی مقبولیت اور چودھری پرویز الہی کا تدبر ملک کے استحکام کا باعث بنے گا۔ آئندہ انتخابات میں کون سی جماعت حکومت بنائے گی یہ تو تب دیکھا جائے گا۔ تاہم آج کے حالات میں تحریک انصاف کو سیاسی فہم و فراست کا مظاہرہ کرتے ہوئے پارلیمانی سیاست کو مضبوط کرنا ہوگا۔ اگر خان صاحب نے ایسا نہ کیا تو بادی نظر میں PDM والے خان صاحب کی وکٹیں اڑاتے رہیں گے، کیونکہ ابھی بھی شنید ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی چودھری پرویز سے مسلسل رابطے بڑھا رہی ہے اور انہیں آفرز بھی دے رہی ہے کہ وہ پنجاب میں حکومت سنبھالے رکھے اور PDM انہیں سپورٹ کرتی رہے گی۔